आर्मी चीफ की तरफ से किसी सहाफी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया गया। सुहेल वड़ाइच के जिस कॉलम की बात है वो ब्रसेल्स का एक इवेंट था। DGIS-PR की मीडिया से गुफ्तगू, कहा ब्रसेल्स के इवेंट में PTI या बानी का कोई जिक्र हुआ, ना ही मुआफी का। फील्ड मार्शल ने PTI के बारे में कोई बात नहीं की। ये एक सहाफी की जाती मफाद और तशहीर हासिल करने की कोशिश है। सुहेल वड़ाइच ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया। खबर शाया करने वाले इदारे को जिम्मेदारी का सबूत देना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट से बानी PTI को बड़ा रिलीफ। 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने जमानतें मंजूर की। जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शफी सिद्दीकी भी बेंच में शामिल थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आलमी मंजरनामे पर बाअसर शख्सियत करार। अमरीकी अखबार वाशिंगटन टाइम्स का फील्ड मार्शल की हमागीर सलाहियतों का एतराफ। कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का बैनुल अक़वामी दुनिया में कद बुलंद हुआ। उन्हें सिक्योरिटी के हवाले से बाअसर शख्सियत के तौर पर देखा जाता है। अमरीकी सेंट्रल कमांड और पेंटागन के साथ ताल्लुकात बहाल किए। डोनाल्ड ट्रंप ने एबी गेट बम धमाके के मास्टरमाइंड को पकड़ने पर पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा किया। पाकिस्तान ने जंगबंदी के लिए सदर ट्रंप के किरदार को सराहा। और पाक चीन स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात का इस्लामाबाद में आगाज। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी वज़ारत ख़ारजा पहुंच गए। इसहाक डार ने गेट पर मौजूद मेहमान का इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं में गर्मजोशी। मुज़ाकरात की मुश्तरका सदारत नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी करेंगे। स्ट्रेटेजिक डायलॉग के बाद दोनों मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म से चीनी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात मुतवक्के। वांग यी की अस्करी क़यादत से भी मुलाकात होगी। आला सतह मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात और आलमी और इलाकाई मामलात पर तबादला ख्याल होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा चीन को हतमी शक्ल दी जाएगी। हुकूमत के डिफॉल्टर्स से रिकवरी के दावे धरे के धरे रह गए। डिस्कोर्स डिफॉल्टर से 480 अरब रुपए की वसूली में नाकाम। ऑडिटर जनरल ने ऑडिट रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक डिस्कोर्स 4,76,000 से जायद नादहिंदगान से रिकवरी में नाकाम रहे। बिजली बिलों के बकाया जात में 6 साल के दौरान 828 अरब रुपए का इजाफा हो गया। PTI रहनुमा बानी का फैसला मानने से इनकारी। पार्लिमानी पार्टी ने महमूद खान अशरफजई को अपोजिशन लीडर बनाने का फैसला वीटो कर दिया। PTI की पार्लिमानी और इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं ने भी महमूद खान अशरफजई को अपोजिशन लीडर नामजद करने की मुखालिफत कर दी। तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने का भी फैसला। जिस नशिस्त पर जो सजा के बाद नाअहल होगा वही अपनी जगह उम्मीदवार का नाम देगा। सियासी कमेटी ने अपोजिशन लीडर्स की नई नामजदगियां रोकने की सिफारिश कर दी। अपोजिशन लीडर के तकर्रुर के लिए पैगाम बानी को भेजने वाले पर भी तनकीद। बहस के दौरान सलमान अकरम राजा इजलास छोड़कर चले गए। सुप्रीम कोर्ट में बानी PTI की जमानत की दरख्वास्तें सुनने वाला बेंच तब्दील। 3 रुकनी बेंच में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस हसन अजहर रिजवी शामिल। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में समाअत जारी। चीफ जस्टिस ने अहम सवाल उठा दिए। कहा, सुप्रीम कोर्ट में साजिश से मुतल्लिक जितने केस आए उनमें जमानत मंजूर की गई। क्या कोई ऐसा केस है जिसमें साजिश हुई हो और जमानत मुस्तरद हुई हो? चीफ जस्टिस की स्पेशल प्रोसिक्यूटर को जमानत मुस्तरद करने के फैसले की तफसीलात से आगाह करने की भी हिदायत। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल को डिजिटाइज करने का फैसला। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने MD-CAT के सवालात बैंक का इफ्तिताह कर दिया। PMDC की MD-CAT इम्तिहान 2025 की तैयारियों पर ब्रीफिंग। वज़ीर सेहत की MD-CAT इम्तिहान की तैयारियों में किसी किस्म की कोताही ना बरतने की हिदायत। कहा, नए सवालिया बैंक से गलतियों को कम करने, इंसाफ पसंदी को बढ़ाने में मदद मिलेगी। डिजिटलाइजेशन से अकरबा परवरी, ताख़ीर और करप्शन जैसे मसाइल का खात्मा मुमकिन होगा।
لاہور چیمبر کی سابق انتظامیہ انسانی اسمگلنگ میں ملوث نکلی. لاہور چیمبر کے لیٹر پر یورپ جانے والے 10 افراد کی تصدیق. صدر میاں ابو ذر شاد کا DGFIA کو خط لکھا. چیمبر کے سابق صدر کاشف انور اور سابق سینئر نائب صدر ظفر محمود چودھری نے قوانین سے ہٹ کر سفارشی لیٹر جاری کیے. ایک قصاب کو بھی سفارشی لیٹر جاری کیا. یورپ جانے والوں میں سے کوئی بھی واپس نہیں آیا. سابق صدر کاشف انور کی جانب سے الزامات کی تردید. کہا کروڑوں کے اخراجات کی تفصیل مانگنے پر الزامات لگائے گئے. شاہکوٹ اور گجرانوالہ میں مبینہ پولیس مقابلے. 3 ڈاکو انجام کو پہنچ گئے. 3 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار. شاہکوٹ میں ڈکیتی کے بعد فرار ہونے والے 2 ڈاکو مارے گئے. ایک فرار ہو گیا. گجرانوالہ کے علاقے صدر میں ایک ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک. اروف میں فرار ہوتے ہوئے ڈاکوں کی موٹر سائیکل ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی. پولیس نے دونوں کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا. عارف والا میں امتحان میں ناکامی پر 9ویں جماعت کی طالبہ کا اقدام خودکشی. گاؤں 26 EB میں 15 سالہ مریم نے سر میں گولی مار کر زندگی کا خاتمہ کیا. ورثاء کے مطابق مریم نے 9ویں جماعت میں فیل ہونے پر دل برداشتہ ہو کر انتہائی قدم اٹھایا. 9 سالہ طالبہ کی موت پر گاؤں میں سوگ کی فضا. صہیونی فوج کی غزہ سٹی پر قبضے کی تیاری. مزید 60,000 ریزرو فوجیوں کو طلب کر لیا. کاروں کی سروس میں توسیع کے نوٹس بھی جاری ہوں گے. برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا اظہار تشویش. منصوبہ بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی قرار دے دیا. جرمن حکومت کا بھی شدید تحفظات کا اظہار. کہا اسرائیلی بستیاں بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہیں. دوسری جانب غزہ سٹی سمیت مختلف علاقوں پر وحشیانہ بمباری میں مزید 60 فلسطینی شہید. ٹرمپ انتظامیہ اسرائیل کی حمایت میں اندھی ہو گئی. عالمی عدالت کے 4 عہدیداروں پر پابندیاں لگائے جانے کا سلسلہ جاری ہے. فرانسیسی جج نکولا گیلو، فجی کی نازت شمیم خان، سینیگال کے مندیائے نیانگ اور کینیڈا کی پروسیکیوٹر کمبرلی پروسٹ شامل ہیں. اسرائیل پر کھیلوں کی پابندیوں کا مطالبہ زور پکڑ گیا. اطالوی فٹ بالر کوچز ایسوسی ایشن کا اسرائیلی رکنیت معطل کرنے پر زور. اطالوی فٹ بال فیڈریشن کو باضابطہ خط لکھ دیا. کہا قتل عام میں کھلاڑیوں اور کوچز سمیت سینکڑوں افراد کی جانیں جا چکی. معاملہ یورپی اور عالمی گورننگ باڈیز یویفا اور فیفا کے سامنے رکھا جائے. فیفا ورلڈ کپ میں اٹلی اور اسرائیل کا پہلا کوالیفائر میچ 8 ستمبر کو ہنگری میں شیڈیول. برازیلی صدر کا فرانسیسی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ. امریکی ٹیرف پر تبادلہ خیال. امریکی تجارتی پالیسیوں، ٹیرف میں ممکنہ اضافے اور یورپی یونین سے جاری تجارتی معاہدے پر بھی گفتگو. برازیلین صدر نے زور دیا ترقی پذیر ممالک کو عالمی تجارتی نظام میں مساوی مواقع ملنے چاہیے. فرانس کے صدر میکرون نے یورپی یونین کے کسانوں اور صنعت کاروں کے مفادات کی اہمیت اجاگر کی. بھارتی شہر ممبئی موسلادھار بارشوں سے ڈوب گیا. برستے بادلوں کے باعث نظام زندگی درہم برہم. سڑکیں زیر آب. درجنوں پروازیں اور ٹرینیں منسوخ. اسکول اور کالجز بند کرنا پڑے. شہریوں کو مشکلات کا سامنا. نشیبی علاقوں سے 350 افراد عارضی پناہ گاہوں میں منتقل. حکام کی شہریوں سے گھروں میں رہنے کی اپیل. رحم دلی اور انصاف کی پہچان بننے والے عالمی شہرت یافتہ امریکی جج فرینک کیپریو 88 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. اہل خانہ کے مطابق فرینک کیپریو کینسر میں مبتلا تھے. کارٹ ان پروویڈنس شو سے دنیا بھر میں مقبول ہونے والے کیپریو چھوٹے جرائم کے مقدمات میں رحم، ہمدردی اور انسانیت کی مثال بنے. عدالت میں بزرگوں، بچوں اور غریبوں کے ساتھ ان کا نرم رویہ ہر دل عزیز بن گیا. شاہینوں نے دبئی میں پڑاؤ ڈال دیا. شارٹ فارمیٹ کے بڑے مقابلوں کے لیے قومی ٹیم آج سے پریکٹس کا آغاز کرے گی. ایشیا کپ 9 ستمبر سے شروع ہوگا. ایونٹ سے پہلے T20 سیریز کھیلی جائے گی. کھلاڑی دونوں ایونٹس میں کامیابی کے لیے پر امید.